अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको मालूम है हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है। उसी वीडियो से हमने एक नई प्लेलिस्ट जो है वो मैं आपके साथ पेश कर रहा हूँ कि जिसमें हम जो तर्जुमा उसका जो पहला सेगमेंट है इसमें हम नूल कुरान में रंगों के साथ अल्फ़ाज़ मायने याद करते हैं और वो अल्फ़ाज़ जो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, हम उनको याद करते हैं। तो आप लोग ताकि आसानी के साथ कुरान के सादे तर्जुमे को आप सीख सकें, इसके लिए अगर आप डिटेल इसके तर्जुमा और तफ़सीर आप देखना चाहते हैं और दर्स देखना चाहते हैं तो आप हमारी मैं इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा। आप दरस कुरान की प्लेलिस्ट से और आसान कुरान की प्लेलिस्ट से पूरी वीडियो जो है वो आप फुल देख सकते हैं। दूसरा हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान ग्रामर का कोर्स जो है वो भी अवेलेबल है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा आपको और वहाँ पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा और मैं चाहूँगा कि आप वहाँ पे तारुफ़ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है। आप उसको भी ज़रूर सुनिएगा और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएँगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के तो आपको वो समझ में आएगा, आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं ज़ूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहाँ से आप उस ग्रुप को जॉइन कर लें, वहीं पर हमारा जो ज़ूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। व इज़ और जब अख़ज़ना हमने लिया मीसाका पुख्ता अहद बनी इसराइल से ला नहीं तअबुदूना तुम सब इबादत करोगे इल्ला अल्लाह इल्ला सवाए अल्लाह अल्लाह की व बिल वालिदैनि और वालिदैन के साथ एहसानन एहसान करना व ज़िल कुर्बा और कराबत वालों के साथ वल यतामा और यतीमों के साथ वल मसाकीन और मसाकीन के साथ भी वक़ूलू और तुम सब कहो लिन्नासी लोगों से हुस्नन अच्छी बात वाकीमो और तुम सब कायम करो अस्सलात नमाज व आतू और तुम सब अदा करो अज़्ज़काता ज़कात सुम्मा फिर तवल्लैतुम फिर तुम फिर गए इल्ला मगर कलीलन थोड़े से मिनकुम तुम में से व अंतुम और तुम मोरिदून तुम सब एराज करने वाले हो वइज़ और जब अखज़ना हमने लिया मिसाककुम तुमसे पुख्ता अहद ला नहीं तस्फिकूना कि तुम सब बहोगे दिमाकुम अपनों के खून। ये जैसे सफ़ाकी में होता है ना, सफ़ाकी के वर्ड्स यहीं से निकला है। तस्फिकूना कि तुम सब बहाओगे दिमाअकुम अपनों के खून, वला और ना तुखरिजूना तुम सब निकालोगे अनफुसकुम अपने नफ्स को, अपने नफ्सों को, अपने आप को, मिन से दियारिकुम अपने घरों से, सुम्मा फिर अकररतुम फिर तुमने इकरार किया, व और अंतुम तुम तशहदून तुम सब गवाही देते हो। सुम्मा फिर अंतुम तुम हाउलाई वही हो तक़्तुलूना तुम सब कत्ल करते हो अनफुसकुम अपने नफ्सों को व और तुखरिजूना तुम सब निकालते हो फरीकन एक ग्रोह को मिनकुम अपनों में से मिन से दियारिहिम उनके घरों से तज़ाहरून तुम सब एक दूसरे की मदद करते हो अलैहिम इनके खिलाफ बिल इस्मी गुनाह के साथ वल उदवान और ज्यादती के साथ व इन और अगर यातूकुम वो सब आए तुम्हारे पास उसारा कैदी बनकर ये जैसे असीर होते हैं ना वहीं यहीं से ये लफ्ज निकला उसारा कैदी बनकर तुफादुहुम तो तुम सब उन्हें फिदिया देकर छुड़ा लेते हो वह हुआ वह और हुआ वो यानी कि हालांकि वो मुहर्रमुन हराम किया गया अलैकुम तुम पर इखराजुहुम उनका निकालना अफा तुमिनूना क्या बस तुम सब ईमान रखते हो बिबादी कुछ हिस्से पर अल किताबी किताब के व और तकफुरूना तुम सब इनकार करते हो बिबादिन बाज का फमा फा का मतलब है पस माँ का बाज़ जगह पे मतलब होता है जो और बाज़ जगह पर होता है नहीं। तो यहाँ पे हम इसका मतलब जुमले के मफ़हूम के मुताबिक नहीं लेंगे। फमा पस नहीं जज़ाउ सज़ा मन जो यफ़अल जो करे ज़ालिका ये मिनकुम तुम में से इल्ला मगर खिज़युन रुसवाई फ़िल हयाती फ़ी में अल हयाती हयात दुनिया दुनिया की ज़िंदगी में व यौमा और दिन अल क़यामती क़यामत के दिन युरद्दूना वो सब लौटाए जाएँगे। जैसे हम कहते हैं ना रद जब कोई चीज़ दीवार पे मारी जाती है तो वो लौट कर वापस आती है, ये रद होती है। वो युरद्दूना वो सब लौटाए जाएँगे या रद्द किए जाएँगे इला तरफ अशद्दी सख्त अल अज़ाब अज़ाब की तरफ। वमल्लाहु और नहीं अल्लाह बिगाफिलिन गाफिल अम्मा इससे जो तामलून तुम सब करते हो। उलाइकल लज़ीना यही वो लोग हैं जिन्होंने
اشترو خرید لیا ہے الحیات زندگی کو، یعنی کہ یہی وہ لوگ ہیں جن سب نے خریدی زندگی کی الدنیا والآخرتی، دنیوی آخرت کے بدلے میں، فلا پس نہیں یخففو ہلکا کیا جائے گا انہم ان سے العذاب عذاب، ولا اور نہیں ہم وہ ینصرون اور ان کی مدد نہیں کی جائے گی۔ اب ہم اپنے اردو میں جو الفاظ آتے ہیں ہم ان کو دیکھتے ہیں کہ ان میں سے کون کون سے الفاظ جو ہیں وہ اردو میں آتے ہیں۔ اخذنا، اخذ، ماخذ، ماخوذ، میثاقہ، میثاق کے مدینہ، وثوق، سکہ راوی، لا نہیں، لا تعداد، لا علاج، لا جواب، لا علم، تعبدون عابد عبادت معبود، زی زی شان، زی وقار، زی روح، القربہ قرب قریبی قرابت، قربت، للناس عوام الناس بعض الناس، موردون اعراض کرنا، اخذنا اخذ ماخوذ مواخذہ، میثاقکم میثاق مدینہ امید واسق، میثاقکم میثاق مدینہ امید واسق، تصفیکون سفاک قاتل، سفاک ترین دشمن، تخرجون اخراج خروج خارج، دیارکم دیار غیر، دار الحکومت دار الحرب، اقرر تم اقرار کرنا، مقرر، تشہدون شہادت شاہد، تقتلون قتل قاتل، مقتل مقتول، انفسکم نفس تنفس، نفس نفسی، فریقن فریق اول فریق دوئم، تفریق فرق تفریق فرق، العدوانی ظلم متعدی متعدی بیماری عدوان، اسارا جیسے اسیر مالٹا، اسیران بدر، اسیر زلف، ان کی اسیر کہتے ہیں قیدی کو، اقرر تم اقرار کرنا، مقرر، تفادہم فدیہ، محرم حرام حرمت محرم، فتؤمنون ایمان مومن امن، تکفرون کفر کافر کفار، جزاء جزا و سزا جزائے خیر، یفعلوا فعل افعال فاعل مفعول، منکم من جانب من حیث القوم، اظہر من الشمس، یردون رد مردود مرتد، یعنی کہ کوئی رد کر دینا کسی چیز کو، مرتد ہو جانا، مردود، اشدی شدت شدید، اشد بغافل غافل غفلت، تعملون عمل عامل معمول، اشترو بے و شرا مشتری ہوشیار باش، یخففو تخفیف مخفف خفیف، ینصرون نصرت ناصر منصور، پھر رسولی رسول رسالت، امام المرسلین۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے۔ انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کریں۔ آج کے دور میں جس دور میں آپ موجود ہیں الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے۔ تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔